बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज आप लोगों ने देखा है कि आज लाहौर हाई कोर्ट में एक ऐसे दहशत गर्द की पेशी थी जिसको देखने के लिए लाखों लोग जमा हो गए, जिसकी सिक्योरिटी के लिए पूरी पंजाब पुलिस को बुलाया गया और लाखों हजारों लोगों ने फूल उसके ऊपर निछावर किए। ये एक ऐसा दहशत गर्द था, ये भी पाकिस्तान की तारीख में एक लिखा जाएगा कि कालादम तंजीम के सरबराह एक दहशत गर्द 22-23 साल नौजवान को देखने के लिए, उसका दीदार करने के लिए, उसके ऊपर फूल निछावर करने के लिए लाखों लोग यानी कि अदालत में जमा हो गए और हजारों पूरी पंजाब की पुलिस को बुलाया गया इसलिए कि कोई इसके ऊपर इसको देख ना सके, इसके ऊपर फूल ना फेंक सके। क्योंकि नुकसान तो वो कर नहीं सकते थे कि अमूमन किसी दहशतगर्द को लाया जाता है अदालत में तो उसके चेहरे के ऊपर कपड़ा डाला जाता है ताकि कोई उसको पहचान ना सके, या हजारों पुलिस इसलिए बुलाई जाती है कि कोई इसके ऊपर अटैक ना करे, कोई इसको मारने की कोशिश ना करे। कोई जितना बड़ा मुजरिम होगा तो लोगों को डर है ना, कोई उसको अदालत के अंदर शूट ना कर दे, कोई उसके को नुकसान ना पहुंचाए। तो ये एक अजीब पाकिस्तान की तारीख का दहशतगर्द था जिसको हजारों पुलिस वालों को बुलाया, इसलिए बुलाया गया कि कोई इसके ऊपर फूल निछावर ना कर सके, कोई इसका दीदार ना कर सके, कोई इसको छू ना सके। कि ऐसा दहशतगर्द के जिसकी गाड़ी को छूने के लिए लोग सआदत यानी कि वो अपने आप को खुशकिस्मत समझते हैं कि यार हमने अलामा साद रिजवी साहब या खादिम हुसैन रिजवी साहब रहमतुल्लाह अलैह की गाड़ी को छू लिया, उसकी व्हील चेयर को छू लिया। तो ये एक पाकिस्तान की तारीख का मेरे ख्याल एक मुनफरिद दहशतगर्द था। गवर्नमेंट को सोचना चाहिए इसके ऊपर कि किसी के ऊपर दहशतगर्द करार देना, किसी को कालादम करार देना, ये कोई खाला जी का घर नहीं है। लोग कोई पागल नहीं है, ठीक है ना, लोग पागल नहीं है कि आप किसी को दहशतगर्द करार दे। तो नाजरीन, ये खबर तो आप लोगों ने देख ली, वकला ने भी बयान जारी कर दिया, अदालत का भी फैसला आ गया कि गवर्नमेंट ने जो फिर चालाकी से यानी कि वो इसकी जो तोसी है वो बढ़ाना चाहती थी नज़रबंदी की, लेकिन अदालत ने क्या किया, उसको मुस्तरद कर दिया, कैंसिल कर दिया और उसने कहा इंशाल्लाह बहुत जल्द अल्लामा साद रिजवी साहब बाहर आएंगे, कारकुनों के अंदर होंगे। एक वीडियो शहजाद अकबर की भी वायरल हो रही थी, मैं उसकी तस्दीक नहीं कर सकता हूँ कि वो कितनी हकीकत है कितनी झूठ है, कि उसने भी पहले जाके किसी जजों से मुलाकात की, बरकब कोई भी है। तो इसमें तहरीक लब्बैक के जो कारकुन हैं वो बहुत ज़्यादा खुशी मना रहे हैं। मेरे ख्याल में जो तहरीक लब्बैक के कारकुन हैं उनको इस बात के ऊपर खुशी तो हो रही है कि साद रिजवी साहब के खिलाफ जो पटिशन थी वो खारिज हो गई, जजों ने उसके हक में फैसला दे दिया। कोई शक नहीं, एक बहुत बहुत खुशी की खबर है कि हमारा कैद हमारे बीच में आ जाएगा। लेकिन इससे ज़्यादा जो मैं समझता हूँ कि जो ज़्यादा खुशी की खबर वो इसलिए है कि अल्लामा साद रिजवी साहब को देखने से लोग खुश तो हुए। एक लीडर है, जब उसके ऊपर किसी उसके कारकुन की, उसके चाहने वाले की नज़र पड़ती है वो खुश तो होता है, इसमें कोई चक्कर नहीं है। लेकिन मुतमईन ज़रूरी नहीं है कि हर कारकुन हो जाएंगे, क्योंकि अगर वो आता परेशान होता, मायूस होता, उसका चेहरा नीचे होता, वो यानी कि आदमी उसके तासरात देख के कि यार ये बहुत परेशान है, ये मजबूर है, या इसके ऊपर तशद्दद किया गया है, या ये एक मुश्किल हालात से गुजर रहा है, तो आदमी देख तो लेता है, खुशी तो होती है। लेकिन इस साद रिजवी साहब को देखकर जो अवाम है, जो कारकुन है, वो खुश भी हुए और मुतमईन बहुत ज़्यादा हुए। उनके हौसले बहुत बड़े कि जो हमारा 22-23 साल नौजवान लीडर है वो जेल में है तो वो कितना मुतमईन है, कितना खुश है। उसका चेहरा देख के, नूरानी चेहरा देख के, उसके चेहरे के ऊपर जेन्युइन मुस्कुराहट देख के, कोई आर्टिफिशियल नहीं थी या कोई वो बनावटी मुस्कुराहट से आवाम को मुतमईन नहीं कर रहा था, कारकुनों का हौसला नहीं बढ़ा रहा था कि भाई ठीक है मैं खुश हूँ। नहीं, यकीन माने कि उसकी खुशी देख के जो कारकुन है उनके हौसले बहुत ज़्यादा बड़े हैं। उनको बहुत ज़्यादा इस चीज़ से यानी कि उनके अंदर एक और ज़्यादा जज्बा पैदा हुआ है कि जो हमारा लीडर है वो कोई बोझदिल नहीं है, वो कोई डरपोक नहीं है, या वो किसी प्रेशर में आने वाला नहीं है। अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह को तो सब लोग जानते थे कि वो किसी प्रेशर में आने वाला नहीं था, वो किसी दबाव में आने वाला नहीं था। लेकिन साद रिजवी साहब के ऊपर ये क्यास आराइयाँ होती थीं। तहरीक लब्बैक के जो जेन्युइन कारकुन हैं वो भी यही समझते थे कि यार ये नौजवान है, इसका एक्सपीरियंस नहीं है, हम इसकी नीयत के ऊपर बिल्कुल शक नहीं कर सकते कि ये किसी कोई गवर्नमेंट के साथ कंप्रोमाइज़ कर लेगा या किसी किस्म का ये उनके साथ कोई मुआहदा कर लेगा। ये तो कोई आदमी तवक्को नहीं कर सकता है साद रिजवी साहब के ऊपर। लेकिन ये खदशा था, ये हर आदमी के अंदर ये थी कि यार वो नौजवान है, उसके पास एक्सपीरियंस नहीं है, उसके साथ पुलिस वाले या
گورنمنٹ کے کوئی بھی آدمی اس کے ساتھ جھوٹ بول کے یا غلط طریقے سے یعنی کہ اس کے ساتھ وہ کر کے وہ کسی چیز کے اوپر اس سے کمپرومائز کرا لیں گے تو عوام میں جو تحریک لبیک کے کارکن ہیں ان میں ایک مایوسی پھیل جائے گی، اور یقیناً مایوسی پھیل جاتی ہے کہ جب ایک لیڈر کوئی کمپرومائز کر لیتا ہے اور کسی مجرم کو جو جب ملزم ہوتا ہے اس کو نظر بند کیے بھی اس لیے جاتا ہے، اس کی جو مین وجہ ہوتی ہے کہ جب اس کا رابطہ اس کے ساتھ ملاقاتیں بند ہو جاتی ہیں، ان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوتی، ایون ان کے جو وکلا ہوتے ہیں، لیگل ٹیم ہوتی ہے، اس کو بھی نہیں ملنے دیا جاتا ہے، تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ یہ جو لیڈر ہے، یہ جو جیل میں ہے، اس کا باہر عوام کے ساتھ کنیکشن نہ ہو، رابطہ نہ ہو، کیونکہ کوئی بھی آدمی کسی قیدی کے اس ملاقات میں جاتا ہے تو وہ باہر کے حالات پوچھتا ہے کہ یار باہر کیا ہو رہا ہے، میری فیملی کا کیا ہو رہا ہے، تو اس کو سب لوگ بتاتے ہیں کہ ماشاءاللہ آپ کا ماں باپ ٹھیک ہے، آپ کے بچے ٹھیک ہے، گاؤں میں یہ ہو گیا ہے، شہر میں یہ ہو رہا ہے، حکومت ایسے چل رہی ہے، ہمارے گھریلو حالات ایسے چل رہے ہیں، تو وہ قیدی ہے وہ کافی مطمئن ہو جاتا ہے کہ چلو یار میں جیل کے اندر ہوں لیکن میرے گھر کے حالات ہیں، میرے گاؤں ہے، شہر ہے، سٹی ہے، کچھ ہے، وہ نارمل حالات میں چل رہے ہیں، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے۔ تو کسی لیڈر کو نظر بند کرنے کی سب سے بڑی وجہ یہی ہوتی ہے کہ جب اس کے اوپر پریشر ڈالا جاتا ہے یا اس سے کوئی مطالبات منوائے جاتے ہیں یا اس سے معاہدہ گورنمنٹ کرنا چاہتی ہے تو اس کا جو رابطہ ہے وہ کارکنوں سے، جو اس کے چاہنے والے لاکھوں کروڑوں جو اس کے ہوتے ہیں، ان سے رابطہ کٹ کر دیا جاتا ہے تاکہ اس کو یہ معلوم نہ پڑے کہ یار میری قید تنہائی میں یا میری قید میں جو میرے کارکن ہیں وہ مایوس ہیں یا پریشان ہیں یا وہ میرے لیے کوئی کوشش کر رہے ہیں نہیں کر رہے، میرے لیے وہ سٹرگل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں، تو تاکہ ان کا کنیکشن رہے۔ لیکن اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ نظر بندی کے باوجود سعد رضوی صاحب کی سب سے زیادہ جو مطمئن بہت خوشی یعنی کہ اس کے چہرے پہ تھی اور وہ بہت ایک اپنے آپ کو ریلیکس محسوس کر رہے تھے، اس کی مین وجہ تھی پولیس والے، کیونکہ وہاں بھی ہزاروں پولیس والے اس کی سیلفیاں بھی لے رہے تھے اور وہ سعادت حاصل کر رہے تھے۔ سعد رضوی صاحب ان کی جو ڈیوٹی تھی تو وہ پولیس والوں کے ہی زیادہ کارنامے ہیں کہ سعد رضوی صاحب تک خبر پہنچانا کہ بھئی آپ کے لیے آپ کی جو تحریک ہے ماشاءاللہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، آپ کے لیے لوگ پریشان ہیں لیکن مایوس نہیں ہیں۔ تو ظاہر ہے کہ جو قید میں ہوتا ہے تو اس کے جو سورسز جو اس کے ذرائع ہوتے ہیں وہی پولیس والے ہوتے ہیں، یا اس سے جو ملاقاتی ہوتے ہیں وہی ہوتے ہیں۔ تو اس سے میں پولیس والوں کو بھی اپریشیٹ کرتا ہوں اور میں یہ اچھا سمجھتا ہوں کہ پولیس والے جیسا بھی ہیں وہ بیچارے ڈیوٹی کر رہے ہیں لیکن وہ بھی سچے عاشق رسول ہیں، وہ بھی علامہ سعد رضوی صاحب کے ساتھ مختلف قسم کی خبریں شیئر کرتے ہیں، جس کی وجہ سے علامہ سعد رضوی صاحب کافی مطمئن تھے اور اس کا چہرہ بتا رہا تھا، اس کے جو چلنے کا انداز تھا، وہ کارکنوں کے ساتھ جو جیسے وہ ہاتھ اٹھا رہے تھے تو یقین کر کے اس میں کوئی بناوٹ نہیں تھی، اس میں کوئی دکھاوا نہیں تھا، وہ جینین اس کی یعنی کہ باڈی لینگویج تھی، جینین اس کی مسکراہٹ تھی، جس سے کارکنوں میں مزید زیادہ حوصلہ بڑھا ہے۔ خوشی تو ہوئی ہے لیکن اس کے ساتھ حوصلہ بڑھا ہے کہ ماشاءاللہ الحمدللہ ہمارا جو لیڈر ہے، نوجوان لیڈر ہے، وہ کسی پریشر میں آنے والا نہیں ہے۔ تو ناظرین میں یہ سمجھتا ہوں کہ خوشی کی خبر تو بہت زیادہ ہے، اور یہ بھی سب سے زیادہ خوشی خبر اس لیے ہے کہ ہمارا جو لیڈر ہے وہ الحمدللہ کافی مطمئن ہے، اس کے اوپر کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ پریشر میں آنے والا نہیں ہے، وہ کسی کی دباؤ میں آنے والا نہیں ہے۔ وہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کے صاحبزادے ہیں، اسی کے ہاتھوں میں بڑے ہوئے ہیں، تو ظاہر خون رنگ تو دکھاتا ہے۔ تو الحمدللہ بہت خوشی خبر ہے، اور وہ دن انشاءاللہ دور نہیں کہ جب علامہ سعد رضوی صاحب پھر دوبارہ ہمارے اندر ہوں گے۔ ایک گورنمنٹ کے جو ناپاک ارادے ہیں، گورنمنٹ کی جو ناپاک کوشش کر رہی ہے، وہ انشاءاللہ اس میں کامیاب نہیں ہوگی۔ ہاں مشکل حالات آتے ہیں، مشکل وقت آتا ہے، تحریک کے اوپر ایسے حالات آتے ہیں، ایسے مشکل حالات میں تحریکیں نہیں گزرے ہیں، جب مشکل حالات سے لیڈروں کو سامنا نہ کرنا پڑے تو پھر وہ تحریک بھی نہیں ہوتی ہے۔ جتنا وہ مشکل حالات سے گزریں گے اتنے وہ پاورفل ہوں گے، اتنا ان کے اندر حوصلہ ہوگا، اتنا جذبہ ہوگا۔ تو الحمدللہ ناظرین خوشی کی خبر ہے، جتنے بھی تحریک لبیک کے کارکن ہیں اللہ تعالیٰ ان کو یہ خوشیاں نصیب فرمائے، اور بہت جلد انشاءاللہ علامہ سعد رضوی صاحب ہمارے بیچ میں ہوں گے۔ اور لاسٹ میں وہی میں کہتا ہوں کہ رب پروردگار سے یہی کوشش ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق کا ساتھ دینے کی توفیق عطا فرمائے، حق کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جو جھوٹے فریب ہمارے جو لیڈر ہیں اس سے ہماری بہت جلد جان چھڑائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔